बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 मार्च 2023 बरोज़ जुमे रात यकम रमज़ान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम, और आपको हम रमज़ान की ढेरों खुशियाँ जो हैं आप सबको मुबारक हो। आपको आज रमज़ान के पहले दिन में इन्फो टीवी के न्यूज़ बुलेटिन में खुश आमदीद कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रमज़ान मुबारक के दौरान मर्द व ख़वातीन ज़ायरीन के लिए रोज़ा अतहर पर हाज़िरी के शेड्यूल का ऐलान। मस्जिद नबी के इंतज़ामी अमूर की ज़िम्मेदार जनरल प्रेसिडेंसी ने रमज़ान के मुक़द्दस महीने की आमद की मुनासबत से तैयारियाँ जो हैं मज़ीद तेज़ कर दी। एजेंसी ने मस्जिद नबी में ज़ायरीन और नमाजियों के लिए तैयार करदा ऑपरेशनल प्लान पर अमल दरामद शुरू कर दिया। तमाम खिदमात को आला मेयार के मुताबिक फराहम किया जा रहा है। प्रेसिडेंसी जो है वो एजेंसी रमज़ान के महीने के लिए अपने मनसूबे के मुताबिक मस्जिद नबी को 24 घंटे ज़ायरीन और नमाजियों की आमदरफ्त के लिए तमाम सर्विसेज के साथ तैयार रखने का अज़म ज़ाहिर किया है। रमज़ान मुबारक के दौरान नमाजियों की तादाद में इजाफे के पेश नज़र मस्जिद नबी की छत को भी नमाजियों के लिए खोलने का फैसला किया गया। शाह सलमान की रमज़ान की आमद पर शहरियों, गैर मुल्कियों और आलमी इस्लाम को मुबारकबाद। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने रमज़ान की आमद पर सऊदी अवाम, सऊदी अरब में रहने वाले तारकीन वतन और दुनिया भर के मुसलमानों के नाम मुबारकबाद का पैगाम जारी किया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाही पैगाम वज़ीर इत्तलाआत सलमान बिन यूसुफ अल दोसरी ने रेडियो और टीवी पर पढ़कर सुनाया। अपने पैगाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने रमज़ान की मुबारकबाद दी। उन्होंने तमाम नेमतों के लिए अल्लाह का शुक्र अदा किया और कहा कि हरमैन शरीफैन, उम्रा और हज ज़ायरीन की खिदमत हमारे लिए अनमोल एजाज़ है। बाहर रीजन में शाहराह पर गाड़ी उलटने से 8 अफराद जख्मी। सऊदी अरब के बाहर रीजन में एक शाहराह पर गाड़ी उलटने से 8 अफराद जख्मी हो गए। हलाल अहमर की टीमें फौरी तौर पर जैबकुआ पहुंच गई। जख्मियों को तिब्बी इमदाद फराहम की गई। आदिल वेबसाइट के मुताबिक बाहर रीजन में हलाल अहमर ने बुध को बयान में कहा कि अलजोफा चौराहे पर अलमंदक के इलाके में गाड़ी उलटने की इत्तला मिलते ही हलाल अहमर की 6 टीमें रवाना की गईं। हलाल अहमर का कहना है कि 8 अफराद हादसे में जख्मी हुए। जख्मियों को किंग फहद अस्पताल और अलमंदक अस्पताल दाखिल कर दिया गया है। एक की हालत नाजुक है। एक अहम अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की नई एयरलाइन एयर सियाल ने पाकिस्तान से सऊदी अरब के लिए जो फ़्लाइट्स हैं उसका ऐलान कर दिया। पाकिस्तानी एयरलाइन एयर सियाल ने पाकिस्तान से सऊदी अरब के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान कर दिया। एक ट्वीट में एयर सियाल ने ऐलान किया कि हम फ़ख्रिया ऐलान कर रहे हैं कि हम पाकिस्तान से जद्दा के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट शुरू कर रहे हैं। एयर सियाल की जानब से कहा गया कि पाकिस्तान और जद्दा के दरमियान फ़्लाइट्स 29 मार्च से शुरू होंगी। और एयर सियाल ने मुख्तलिफ जो है वो निजी बैंकों के कार्ड पर टिकट खरीदने वालों के लिए डिस्काउंट का भी ऐलान कर रखा है। एयर सियाल की जानब से कुछ दिनों पहले एक ट्वीट में कहा गया था कि एयरलाइंस जो हैं उसमें सफ़र करने वाले अफराद को अलाइड बैंक, हबीब मेट्रो बैंक, हबीब बैंक लिमिटेड, MCB और बैंक ऑफ पंजाब के कार्ड पर 10% डिस्काउंट दिया जाएगा। पाकिस्तान के शहर सियालकोट से शुरू की गई एयर सियाल मुल्क की तीसरी प्राइवेट एयरलाइन है। दिसंबर 2020 में शुरू की गई एयरलाइन सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मलकियत है। उम्रा ज़ायरीन बर्री, बहरी और फ़ज़ाई किसी भी रास्ते से सऊदी अरब आ सकते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट के डिप्टी डायरेक्टर डॉक्टर साले अल मुरब्बा ने कहा कि एयरपोर्ट्स, बंदरगाहें और बर्री सरहदी चेक पोस्ट उम्रा ज़ायरीन के लिए खुली हैं। उम्रा ज़ायरीन बर्री, बहरी और फ़ज़ाई किसी भी रास्ते से सऊदी अरब आ सकते हैं। तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं। आदिल वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि तमाम मुतल्लिका इदारों ने उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल की तैयारियाँ मुकम्मल कर ली हैं। सरहदी चेक पोस्टों पर उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबालिया हॉल तैयार हैं। तमाम सहूलतें फराहम कर दी गई हैं। डॉक्टर साले अल मुरब्बे ने कहा कि उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए मखसूस तमाम पॉइंट्स पर अहलकार पूरी तरह से तैयार हैं। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि तमाम अहलकार अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में कामयाब हों और उम्रा ज़ायरीन आसानी और सहूलत के साथ उम्रा अदा कर सकें। सऊदी एयरलाइन साल रवां 25 नए एयरपोर्ट के लिए परवाज़ें शुरू करेगी। सऊदी अरेबियन एयरलाइन ने कहा है कि साल रवां के दौरान 3 बर्र-ए-आज़मों में मज़ीद 25 एयरपोर्ट्स के लिए परवाज़ें शुरू की जाएंगी। आदिल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी एयरलाइन ने अपनी वेबसाइट पर उन एयरपोर्ट्स की फहरिस्त दी है जिनके लिए नई परवाज़ें शुरू की जा रही हैं। उनमें बीजिंग, बर्मिंघम, दारुस्सलाम, चटगाम, जिबूती, लिस्बन, कानो, बगदाद और गेटोक, नेस, मिकानोस, शर्म शेख, बाकू, अजमीर, सराइवो और कब्रिस शामिल हैं। सऊदी एयरलाइन का कहना है कि बोइंग साख के 39 नए तैयारे और 10 दीगर जो तैयारे हैं वो फ़ज़ाई फ्लाइट में शामिल कर लिए गए हैं।
اونٹوں کی نیلامی کے لیے نئے کنٹرول، الیکٹرانک پیمنٹ اور غیر ویکسین شدہ جانوروں کی فروخت پر پابندی۔ اونٹوں کی عارضی نیلامی کے عمومی ضوابط مفاد عامہ کی منڈیوں اور کسی بھی قسم کے اونٹ کی فروخت کو وہ روکا جائے گا جب تک وہ لائسنس یافتہ پارٹی سے وزارت کی طرف سے منظور شدہ حفاظتی ٹیکوں کا پروگرام پورا نہیں کرتے۔ اس کے علاوہ جو اونٹوں کی قیمت ہے اس کو الیکٹرانک طور پر ادا نہیں کر دیا جاتا۔ ماحولیات پانی زراعت کی وزارت کی طرف سے کنٹرولز میں کسی بھی جانور کی فروخت یا نمائش پر پابندی عائد کی گئی ہے جس میں بیماری کی علامات ظاہر ہوں اور اس کو فوری طور پر صحت مند جانوروں سے الگ تھلگ کیا جانا چاہیے۔ مسجد الحرام میں رمضان کے دوران اذان اور نماز براہ راست نشر ہوگی۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ نے رمضان کے دوران مسجد الحرام اور ساؤنڈ سسٹم کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کیا ہے۔ تربیت یافتہ اور ماہر سعودی انجینئر مسجد الحرام میں ساؤنڈ سسٹم کے منتظم ہیں۔ سرکاری خبررسہ ایجنسی ایس پی کے مطابق انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ ڈاکٹر عبدالرحمان السدیس نے کہا کہ رمضان کے دوران اذان اور نماز کی آواز مسجد الحرام کے تمام زائرین تک پہنچانے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا تمام آلات چیک کر لیے گئے ہیں۔ وزارت اطلاعات اور نشریات کے تعاون سے اذان اور نماز براہ راست دکھانے اور سنانے کا بھی انتظام ہے۔ ڈاکٹر عبدالرحمان السدیس نے کہا کہ تمام کام ادارہ جاتی بنیاد پر کیا جائے گا۔ صوتی نظام کو مؤثر بنانے کے لیے درکار افرادی قوت اور جدید ترین مشینوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی قیادت کی ہدایت کے مطابق تمام کام مکمل کر لیے جائیں گے اور دنیا بھر کے مسلمانوں تک اذان اور نماز کے مناظر براہ راست پیش کیے جائیں گے۔ اوپیک پلس کا خام تیل کی کم پیداوار پر قائم رہنے کا امکان۔ پیٹرولیم برآمد کرنے والے ممالک کی تنظیم اوپیک اور اتحادی اوپیک پلس ممکنہ طور پر سال کے آخر تک 20 لاکھ بیرل وہ یومیہ کی پیداوار میں کٹوتیوں کے معاہدے پر قائم رہیں گے۔ روئٹرز نیوز ایجنسی کے مطابق پروڈیوسر گروپ کے 3 مندوبین نے بتایا کہ بینکنگ بحران کے باعث خام تیل کی قیمتیں گرنے کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز ریاض سے جدہ پہنچ گئے۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان بن عبدالعزیز رمضان کے آغاز سے پہلے بدھ کو ریاض سے جدہ پہنچ گئے۔ سرکاری خبررسہ ایجنسی ایس پی کے مطابق جدہ کے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ پر مکہ مکرمہ کے نائب گورنر شہزادہ بدر بن سلطان بن عبدالعزیز نے ان کا خیر مقدم کیا۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے ہمراہ شاہی شخصیات اور عہدیدار بھی پہنچے ہیں۔ اس سے پہلے شاہ سلمان بن عبدالعزیز بدھ کو ریاض سے جدہ کے لیے روانہ ہوئے۔ سعودی عرب ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان کی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب مشترکہ منصوبوں کے ذریعے فلم سازی اور نشریات کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ اسلام آباد میں سعودی سفارتخانے کے زیر اہتمام ڈاکومنٹری مقابلہ جیتنے والوں کو انعامات دینے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا سعودی گولڈ مارکیٹ میں سونے کے ریٹوں میں کمی۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ کو سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ کا سونا 204.45 ریال رہا۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونا 233.66 ریال، 22 کیرٹ سونا 214.18 اور 18 کیرٹ 175.24 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ سعودی لڑکے کی فصیح انگریزی نے ٹورسٹ کو حیرت زدہ کر دیا۔ عمر الانصاری 13 سالہ سعودی نوجوان کی کئی وائرل ویڈیوز میں وہ فصیح انگریزی میں گفتگو کرنے اور ٹورسٹ کو الولا کے ثقافتی مقامات اور جدہ کے تاریخی علاقے دکھانے کے بعد انٹرنیٹ سیلیبریٹی بن گیا۔ عرب نیوز کے مطابق عمر الانصاری کا تعارف اس وقت ہوا جب قطر میں فٹ بال ورلڈ کپ کے دوران سوشل میڈیا پر ان کی ایک ویڈیو وائرل ہو گئی۔ عمر اپنے والد کے ساتھ پیرو کی ایک صحافی کی جانب سے بنائی گئی ویڈیو میں نظر آئے۔ صحافی کے دوست نے ان کی گفتگو ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے پوسٹ کی تھی۔ اس کے بعد اس ویڈیو کو عربی ترجمہ کے ساتھ پیش کیا گیا جسے 8 لاکھ سے زیادہ بار دیکھا گیا۔ عمر الانصاری نے بتایا کہ ہم قومی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے قطر گئے تھے جہاں سعودی عرب ارجنٹائن کے میچ کا ٹکٹ نہ ملنے کے باعث ہم ریسٹورنٹ کی سکرین پر میچ دیکھ رہے تھے اور وہاں ہماری ملاقات صحافی سے ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ صحافی کے سوال پر میں نے اپنی قومی فٹ بال ٹیم، سعودی ثقافت اور یہاں کی مہمان نوازی کے بارے میں کچھ تفصیلات بتائیں اور جب وہ قطر سے واپس سعودی عرب آئے تو یہ ویڈیو وائرل ہو چکی تھی۔ سعودی فٹ بال فیڈریشن کے عہدیداروں نے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد مجھے اور میرے والد کو مزید میچز دیکھنے اور قومی ٹیم کی حمایت کے لیے دوبارہ قطر جانے کی پیشکش کی۔ عمر الانصاری نے اپنی تعلیم جاری رکھتے ہوئے اچھی انگریزی بولنے کی صلاحیت کے ساتھ سعودی عرب میں ٹورزم کے فروغ کے شعبے میں جانے کا ارادہ ظاہر کیا ہے۔ عمر جو اس وقت جدہ میں اپنی تعلیم جاری رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے انگریزی زبان پر عبور کا راز افشا کرتے ہوئے بتایا کہ میں 5 سال کا تھا جب اپنے والد کی اسکالرشپ پر تعلیم کے حصول کے لیے ان کے ساتھ امریکہ جانے کا موقع ملا۔ ان کی اچھی انگریزی بولنے کی صلاحیت اور انٹرویو لینے کے انداز سے ناظرین وہ متاثر ہوئے اور یہ حوصلہ افزائی انہیں مزید ویڈیوز بنانے کی ترغیب دے رہی ہے اور وہ سعودی عرب میں سیاحت کا سفیر بننے کی خواہش رکھتے ہیں۔
बढ़ते हैं आज के रियाल के रेट की जानब आपको बताते हैं। आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 74 रुपये 12 पैसे, एसटीसी पे दे रहा है 74 रुपये, तहवीला राजी 74 रुपये 12 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 74 रुपये 18 पैसे, मनीग्राम 74 रुपये 12 पैसे और टेली मनी 74 रुपये 32 पैसे दे रहा है। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 46 पैसे, एसटीसी पे 21 रुपये 52 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 60 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 64 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 52 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 45 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।